अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर आफियत से होंगे। जी आज हम जो करेंगे, आज हम खतूत नवीसी करेंगे कि खतूत नवीसी है क्या है, किस तरह ख़त कहते किसको हैं, ठीक है। ख़त में कौन कौन से हिस्से होते हैं, ख़त की इक़साम कौन सी है, ख़त लिखने का तरीका कैसे है, ख़त का क्या खाका होता है, वो सब मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। और उसके बाद फिर हम अपने निसाब में शामिल जो खतूत हैं वो करेंगे। उससे पहले ये सब समझना ज़रूरी है खतूत नवीसी कहते किसको हैं, ठीक है, और इसमें किन किन चीज़ों का ख्याल रखते हुए हमें एक ख़त लिखना होता है। आज हम खतूत नवीसी करते हैं। सबसे पहले खतूत नवीसी। नवीसी क्या होता है? लिखना। खतूत नवीसी यानी ख़त लिखना। खतूत नवीसी को और क्या कहा जाता है? ख़त की जमा है खतूत। खतूत नवीसी यानी ख़त लिखना। ख़त लिखना को और क्या कहा जाता है? खतूत नवीसी को दूसरा नाम उसका क्या है? मकतूब नगारी, ठीक है, मकतूब नगारी। खतूत नवीसी को और क्या कहा जाता है? मकतूब नगारी। जब भी हम कोई ख़त लिखते हैं तो ख़त क्या होता है? ख़त कहा किसको जाता है? ख़त एक तहरीरी मुलाकात होती है, यानी जो हम लिखने की सूरत में एक मुलाकात कर रहे हैं। ख़त को आधी मुलाकात भी कहा जाता है, ठीक है। ख़त को क्या कहा जाता है? आधी मुलाकात। ख़त से मुराद है आधी मुलाकात, और ये तहरीरी सूरत में होता है। ये हम जिसको लिख रहे होते हैं उसको हम ख़त इस तरह लिखते हैं कि जैसे वो हमारे सामने ही बैठा हो, जैसे हम उसको अपने सामने बैठे हुए किसी शख्स के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं। ख़त को इसलिए आधी मुलाकात कहा जाता है कि इसमें हम जब बात करते हैं तो हम इस तरह बात अपनी लिखते हैं। इसमें हम लिख कर जो अपनी बात कर रहे हैं वो इस तरीके से लिखे हुई सूरत में हम अपनी बात कर रहे हैं जैसे हम अपने सामने ही बैठे इंसान से मुखातिब है, जैसे हम अपने सामने बैठे या अपने पास बैठे शख्स से बात कर रहे हों। तो खतूत नवीसी का दूसरा नाम है मकतूब नगारी। ख़त को आधी मुलाकात कहा जाता है। ये तहरीरी सूरत में होता है। ख़त में दो लोग होते हैं, एक वो जो ख़त लिखता है और दूसरा वो जिसको ख़त लिखा जा रहा है, ठीक है। दो लोगों का इसमें है, एक वो जो ख़त लिखता है, दूसरा जिसको ख़त लिखा जा रहा है। तो एक चीज़ है इसमें कातिब। कातिब किसको कहते हैं? ख़त लिखने वाले को। जो ख़त लिख रहा है उसको कहा जाता है कातिब। इन दो चीज़ों का सबसे पहले ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। इन दो चीज़ों को पहले लाजमी जहन में रखें कि दो लोग हैं, एक तो ख़त लिख रहा है, दूसरा शख्स जिसको ख़त लिखा जा रहा है, ठीक है। तो पहला है कातिब। कातिब किसको कहते हैं? जो ख़त लिखने वाला होता है। ख़त लिखने वाले को कहा जाता है कातिब। और ख़त का दूसरा हिस्सा क्या है? ख़त में जिसको हम ख़त लिख रहे हैं, एक तो ख़त लिखने वाला है, ख़त लिखने वाले को कातिब कहते हैं, लेकिन वो शख्स जिसको ख़त लिखा जा रहा है, जिसके तक अपने पैगाम को पहुंचाया जा रहा है, उसको क्या कहा जाता है? मकतूब अलैह। मकतूब अलैह कौन है? जिसको ख़त लिखा जा रहा है, ठीक है। ये दो चीज़ें हो गई कि ख़त लिखने वाले को कातिब कहा जाता है और जिसको ख़त लिखा जा रहा है उसको कहा जाता है मकतूब अलैह। मकतूब अलैह और कातिब, यही दो चीज़ें होती हैं, एक ख़त लिख रहा है और दूसरा जिसको ख़त लिख रहे हैं हम, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पर ख़त की इक़साम। ख़त जो है बेटा हम लिखते हैं आम तौर पर, अगर आपने देखा हो आजकल ये हमारा जो है रोज़मर्रा में तो इस चीज़ का रिवाज बिल्कुल ख़त्म ही हो गया है। ख़त जो है वो पहले दौर में लिखा जाता था जब हमारे पास ये टेलीफ़ोन, मोबाइल फ़ोन, ये सब चीज़ें नहीं होती थी अपने पैगाम रिसानी के लिए। जैसे जैसे ये सब चीज़ें आती गई, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी जो है वो जदीद टेक्नोलॉजी में इजाफ़ा होता गया, तो ये जो चीज़ें हैं ये भी आहिस्ता आहिस्ता इन चीज़ों की जगह आहिस्ता आहिस्ता जो है वो टेलीफ़ोन और मोबाइल फ़ोन और फिर कंप्यूटर, ईमेल, इन सब चीज़ों ने ले ली। लेकिन इसकी अहमियत आज भी उतनी ही है, ठीक है। जो पहले दौर में ये होता था कि हमारा कोई भी मौके पर कोई भी गमी का मौका होता था या कोई भी खुशी का मौका होता था तो वह इत्तला किसके ज़रिए दी जाती थी? ख़त के ज़रिए, ठीक है। तो ख़त जो था वो पहले आम था लिखा जाना, क्योंकि पैगाम रिसानी का ज़रिया ही ये ख़त था। अब ये चीज़ सिर्फ़ हमारे निसाब तक रह गई है। तो ख़त जो है उसमें अब आपको जानना, ज़ाहिर सी बात है हमारी रोज़मर्रा में हमारे मामूल में ये चीज़ इस्तेमाल नहीं हो रही, तो आपको इसके बारे में मालूमात जो हैं वो पूरी तरह से नहीं है। तो ख़त की जो इक़साम है वो जानना भी आपके लिए ज़रूरी है कि ख़त
کتنی قسم کا ہوتا ہے؟ خط کی دو اقسام ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے غیر رسمی خط، ٹھیک ہے، غیر رسمی، اور دوسری ہوتی ہے رسمی خط۔ خط کی یہ دو اقسام ہوتی ہیں، ایک ہے غیر رسمی اور دوسری رسمی۔ جو غیر رسمی خط ہوتے ہیں وہ والے خطوط ہوتے ہیں جو ہم اپنے والدین، بہن بھائیوں کو، اپنے عزیز رشتہ داروں کو، اپنے دوست احباب کو، ٹھیک ہے، یا ہمارے ارد گرد جو ہمارے زیادہ قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں ان سب کو جو خطوط لکھے جاتے ہیں، جس میں حال احوال پوچھتے ہوئے یا بتاتے ہوئے پوری تفصیلاً ہر بات جو ہے وہ کھل کر اور جو ہے وہ ایک اچھے انداز میں کی جاتی ہے، اور اس کا اصول ہوتا ہے کہ اس میں ہم اپنی خیریت بتاتے ہوئے اور دوسرے کی خیریت اس سے پوچھتے ہوئے اس خط کا آغاز کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو رسمی خط ہوتے ہیں وہ والے خطوط ہوتے ہیں جو ہم کسی کاروباری ادارے کو یا کسی سرکاری محکمے میں لکھ رہے ہیں، یعنی جیسے آپ نے دیکھا ہو کہ اکثر اب تو نصاب تک جیسے خط رہ گئے، لیکن ہمارے نصاب میں آپ نے دیکھا ہو کہ ہم جیسے لکھ رہے ہیں، اگر ہمارے گلی محلے کا جو خاک روب ہے، جو صفائی کرنے والا ہے، وہ اگر نہیں آ رہا تو اس کی شکایت کے لیے اگر ہم خط لکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا ہم جو ہے اپنے کسی گورنمنٹ ادارے میں جو سرکاری محکمے ہوتے ہیں ان کو لکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا کسی کتب فروش کو آپ خط لکھ رہے ہیں کچھ کتابیں منگوانے کے لیے، ٹھیک ہے، تو اس صورت میں، یا آپ کے جو ہے گلی محلے میں جو ہے پانی کا جو نظام ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، آپ کی گلی میں جو ہے وہ صفائی کا نظام ٹھیک نہیں ہے، یا آپ کو کہیں سے کسی دوسرے شہر سے کتابیں کچھ منگوانی ہیں تو کتب فروش کو لکھ رہے ہیں، تو ان سب صورتوں میں جب آپ خطوط لکھتے ہیں تو وہ خطوط ہوتے ہیں، یا آپ اپنے کاروباری معاملات، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ پہلے اس چیز کا رواج تھا، پہلے ہر چیز، ہر پیغام جو ہے وہ خط کے ذریعے پہنچایا جاتا تھا، تو رسمی خط میں کاروباری معاملات بھی آ جاتے ہیں، جیسے دو لوگ آپس میں اپنے کاروباری معاملے کے لیے ایک دوسرے کو خط لکھ رہے ہیں، وہ بھی اسی میں آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ سرکاری محکموں میں ہم کسی بھی اپنی ضرورت کے لیے لکھ رہے ہیں، یا جیسے میں نے بتایا کہ کوئی آپ کو شکایت ہے وہ ان کے تک پہنچانے کے لیے، اور اس کے علاوہ آپ جیسے کتب فروش کو لکھ رہے ہیں کچھ کتابیں منگوانے کے لیے، تو ان لوگوں کو جو آپ سے تعلق نہیں رکھتے، جو آپ کے رشتہ دار نہیں ہیں، جو آپ کے قریبی نہیں ہیں، جو آپ کے عزیز و اقارب نہیں ہیں، بلکہ آپ صرف اپنی ضرورت کے تحت پہ کاروباری اداروں میں یا سرکاری محکموں کو خط لکھ رہے ہیں، وہ ہوتے ہیں رسمی خط، جس میں کہ ہم زیادہ تفصیل میں بات نہیں کرتے، یعنی جس میں ہم جو ہے وہ بہت مطلب اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس میں ہم تفصیلاً بات نہیں کرتے، اس میں ہم خیریت پوچھنا یا خیریت بتانا یہ سب اس کا اصول نہیں ہوتا، اس میں صرف جو ہماری اہم بات ہوتی ہے، جو اصل بات ہوتی ہے، صرف وہ بات کی جاتی ہے، اس میں اصل بات کے علاوہ کوئی بھی غیر ضروری بات تو بالکل بھی نہیں کی جاتی۔ غیر ضروری تو خط میں ویسے بھی نہیں ہوتی، چاہے وہ غیر رسمی ہو چاہے رسمی ہو، لیکن غیر رسمی خط میں یہ ہے کہ جب دوست احباب، رشتہ دار، عزیز و اقارب، والدین، بہن بھائی ہے تو ان سے بات کرنے کا انداز اور ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ان سے آپ بات اور طریقے سے کرتے ہیں، یعنی بلا جھجک جیسے ہم اپنی ہر بات کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، ویسے ہی یہ خطوط لکھتے ہوئے بھی ہم ان سے جو ہے ان کا حال بھی پوچھتے ہیں۔ اس میں اصول ہے کہ اس میں آپ نے یہ خط لکھتے ہوئے حال احوال پوچھنا بھی اور اپنا بتانا بھی ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں جو بھی بات ہے وہ آپ نے تفصیلاً کرنی ہے۔ اور اس میں رسمی خط میں آپ نے کیا ہے کہ حال احوال نہیں پوچھا جاتا، اس میں صرف جو بات ہماری ہے وہ اسی بات پر رہا جاتا ہے اور صرف وہی بات اپنی بیان کی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گئی خط کی اقسام، غیر رسمی خط اور رسمی خط۔ یہ آپ کے لیے جاننا بہت ضروری ہے، کیونکہ جیسے جیسے ہم اپنے نصاب میں شامل خطوط کریں گے تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اب جو ختم کرنے جا رہے ہیں وہ غیر رسمی خط ہے یا وہ رسمی خط ہے۔